मलिक इवान बड़ी बड़ी मूंछों वाला एक मगरूर और दौलतमंद इंसान था। इसका वालिद भी बहुत मेहरबान और दौलतमंद इंसान था। उसका वालिद एक कार एक्सीडेंट में मारा जाता है और वो इस दुनिया से चला जाता है। उसके बाप की सारी जायदाद और दौलत उसके हिस्से में आ जाती है और मलिक इवान और भी ज्यादा मगरूर हो जाता है। गरीब कैसे मेहनत करके 2 वक्त की रोटी कमाता है और वो उसी रोटी को खाकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता है। मलिक इवान को इस चीज़ का पता ही नहीं था। हर वक्त अपनी मूंछों को ताव देता रहता और अपने नौकरों को डांटता रहता और बोलता रहता। ओए मोटे, मैं कितनी मर्तबा तुमको समझा चुका हूँ, तुम दुकान की सफाई सही नहीं करते, आरे गहरे को भी नहीं रोकते और ना गाहक को सही डील करते हो। जिसका दिल करता है मुंह उठा के इधर दुकान के सामने आ जाता है, उसको रोकते भी नहीं हो। इतने में एक आदमी सेब वाली रेडी लेकर दुकान के सामने आ जाता है। अस्सलामु अलैकुम मलिक साहब, अगर आप कहें तो घंटा 2 घंटे के लिए आपकी दुकान के सामने मैं रेडी कर लूँ, शायद अल्लाह ताला मुझे भी कुछ रोज़ी दे दे। ना तुम मुझे ये बात बताओ, मैंने क्या यहाँ खैरात खाना खोल रखा है? जिसका दिल करता है मुंह उठा के इधर आ जाता है। ये तुम्हारे लगाने की जगह है? इतनी खूबसूरत कभी दुकान देखी है? अपनी शक्ल देखी है? अपने कपड़े देखे हैं? भागो यहाँ से। तुम लोगों की अपनी कोई वैल्यू नहीं है, कम से कम दूसरे बंदे के स्टेटस का तो बंदा कुछ ख्याल कर ले। बिल्कुल शर्म हया है ही नहीं इन लोगों को। जिधर देखा मुंह उठा के आगे। ये तुम्हारे लगाने की जगह है? मोटे तू तो पानी लाके मारे इधर। लो साहब जी पानी। अब कोई हरा गहरा आया ना, तेरी हड्डियों की खैर नहीं है। सरकार की तरफ से ऐलान किया जाता है ये सब दुकानें गैर सरकारी हैं, कल सुबह होते इनको गिरा दिया जाएगा। साहिब आप कुछ परेशान दिखाई देते हैं, क्या बात है? सब खैरियत तो है ना? प्लीज बताएं। मोटे तुमने ऐलान तो सुन ही लिया होगा, ये जो अभी ऐलान हुआ कल हमारी दुकान को गिरा दिया जाएगा। अब पता नहीं क्या होगा यार। साहिब आप परेशान ना हो, अल्लाह बेहतर करेगा, आप टेंशन ना लो। चलो घर चलो, सोचते हैं। वो अपनी दुकान को बंद करते हैं और अपने घर की तरफ रवाना हो जाती है। मोटे, तुम्हारे मलक का तो हर वक्त गुस्से से मुंह लमका ही रहता है, आज तुम्हारा भी लमक गया है, क्या बात है? बेगम साहिबा, जो हमारी शहर की सबसे बड़ी दुकान है, हुकूमत ने ऐलान किया कल उसको गिरा दिया जाएगा। हम तो बर्बाद हो जाएंगे साहब, इसलिए बहुत परेशान हैं। मैंने कभी भी ज़िंदगी में तुम्हारी बात नहीं मानी और गरीबों पर जुल्म ढाता रहा। आज पता नहीं मेरे दिल को क्यों इतनी बेचैनी लगी है, क्यों बेसुकून है। मुझे ऐसा लगता है जो मैंने गरीबों पर जुल्म की है उसी वजह से अल्लाह ताला आज मेरे साथ ऐसा कर रहा है। मैं आपको काफ़ी वक्त से समझा रही थी कि गरीबों का दिल नहीं दुखाया करते, लेकिन आपने मेरी बात कभी सुनी ही नहीं। लेकिन अब आपको आपकी गलती का एहसास हो गया है तो अल्लाह पाक हमारी मदद ज़रूर करेगा। आप भी दुआ करें और मैं भी अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ, वो हमारी मदद ज़रूर करेगा। अब आप इस बात को दिल पर ना लें और आराम से जाकर सो जाए, कोई ना कोई हल ज़रूर निकल आएगा। अगले रोज़ मलिक साहिब अपने काम पर रवाना हो जाते हैं। जैसे ही सुबह होती है मलिक साहब की दुकान को तोड़ना शुरू कर दिया जाता है। किसी को भी इसकी दुकान टूटने का अफसोस नहीं हुआ, क्योंकि ये गरीबों पर बहुत जुल्म करता था। सब यही कहते थे कि जो हुआ अच्छा हुआ, ये गरीबों के साथ ऐसा करता था, अब इसके साथ होगा तो इसे पता चलेगा। वो ये क्या करे, वो जालिमों सामान तो उठा लेने देते, अभी सुबह तो हो लेने देते। मोटे मेरा दिल बहुत घबरा रहा है यार, मुझे कुछ हो रहा। शायद आपको कुछ नहीं होगा, आप टेंशन मत लो। मेरे दिल में कुछ तकलीफ हो रही। शायद आपको कुछ नहीं होगा, चलो मैं आपको घर लेके चलता हूँ, आप परेशान मत होइए। घर चलते हैं। मैं तो सारी रात अल्लाह ताला से दुआ करती रही हूँ, लेकिन अब जो अल्लाह ताला को मंजूर था वही होना था। लेकिन अब आप दिल छोटा ना करें, अब आप कोई और काम शुरू कर लें।
اللہ تعالیٰ اس میں برکت عطا کرے گا اور ہمیں ترقی عطا کرے گا۔ اب اندھیری رات ہو چکی تھی۔ ملک صاحب ابھی تک نہیں سوئے تھے۔ انہیں کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا کہ اب وہ کیا کریں۔ ان کے پاس نہ تو پیسہ تھا اور نہ ہی کوئی ہنر۔ وہ کوئی کام نہیں کر سکتے تھے۔ وہ اسی سوچ میں ڈوبے تھے کہ اب وہ کیا کریں گے، اب کیا۔ اور میرے یار کی دکان کیا مارکیٹ سے گئی، میرا یار ہی مارکیٹ سے غائب ہو گیا۔ وہ یار پھر چکر ہی نہیں لگایا۔ اب میرا یار کیا کام کر رہا ہے، کیسے زندگی گزار رہا ہے میرا یار۔ اب اس کے دوست کو سب کچھ سمجھ آ گیا تھا کہ ملک کے حالات بالکل اچھے نہیں ہیں۔ یار دکان کے بعد کوئی اور کام کر لینا تھا، دکان ہی کوئی پہلا یا آخری کام تو نہیں ہے نا۔ ملا ہی نہیں یار، ملا ہی نہیں۔ اب اس کی دوست کی سب سمجھ میں آ رہا تھا کہ ملک کے حالات بہت خراب ہے، اس کے پاس پیسے بھی نہیں ہیں۔ یار یہ اتنی رقم تو نہیں ہے کہ تم اس سے دکان خرید سکو۔ ہاں البتہ کچھ ریڈی وغیرہ لے کے کچھ چھوٹا موٹا کام کر سکتے ہو۔ دنیا میں دکان ہی پہلی یا آخری چیز نہیں ہوتی، بہت دنیا ریڈی سے اپنا گھر کا نظام چلاتے ہو، تم بھی چلا لو یار۔ وہ اپنے دوست سے پیسے لے لیتا ہے اور اس کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ اب ملک وہ پیسے لے کر مارکیٹ کی طرف روانہ ہو جاتا ہے اور کئی جگہ پوچھنے پر ایک گولوں کی دکان کا پتہ چلتا ہے۔ یار میں نے نیا کام شروع کیا ہے، گولوں کا جو بھی سامان ہوتا ہے، جو بھی کلر ہوتے ہیں، رنگ ہوتے ہیں، وہ سب نکال دو۔ اگلے روز وہ اللہ پاک کا نام لے کر اپنی ریڑھی باہر نکالتا ہے اور کام پر روانہ ہو جاتا ہے۔ اسے ایک دکان کے سامنے ایک درخت نظر آتا ہے۔ دکان بہت ہی زیادہ خوبصورت ہوتی ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ اگر دکان کا مالک ریڑھی کھڑی کرنے کے لیے دے دے تو میری دہاڑی بھی پڑ جائے گی اور میرا دن بھی اچھی طرح گزر جائے گا۔ صاحب جی میں ایک غریب آدمی ہوں، آپ کی دکان کے سامنے اپنی ریڑھی لگا لوں؟ نہ دعا نہ سلام ملک صاحب، یہ تو کوئی بات نہ ہوئی، یہ آپ کی اپنی دکان ہے، جدھر دل کرتا ہے ریڑھی کھڑے آ کے، نو پرابلم، جدھر دل کرتا ہے کھڑی کرو، اوکے۔ صاحب جی میں نے آپ کو بالکل نہیں پہچانا، آپ کون ہو؟ ملک صاحب 1 سال پہلے میں سیبوں کی ریڑھی لے کے آپ کی دکان کے سامنے گیا تھا، آپ کو شاید یاد ہو، آپ نے کہا تھا میری دکان کا سٹیٹس خراب ہو جائے گا، لیکن آپ کا سٹیٹس کا پتہ نہیں، اللہ تعالیٰ نے مجھ پر اتنا کرم کیا، میرے والد صاحب نے مجھے جگہ کا حصہ دیا، میں نے دکان بنائی اور میں شہر کا امیر آدمی بن گیا۔ ملک صاحب آپ کو چھاؤں بھی ملے گی، پنکھا بھی ملے گا اور ٹھنڈا پانی بھی ملے گا، اگر آپ کو کام کرنے میں کوئی پرابلم ہوگی تو اس میں ہیلپ بھی کروں گا۔ یار میں ایک مزدور کا بیٹا ہوں، کیا ہو گیا آپ کو، آپ نے ٹینشن نہیں لینی میرے ہوتے ہوئے، لگاؤ ریڈی۔ اب ملک صاحب خود کو دل ہی دل میں کوس رہے تھے کہ غریب پہلے کتنا دکھی ہوتا ہے، اگر کوئی مزید انہیں دکھ پہنچائے تو انہیں کتنا دکھ ہوتا ہوگا۔ اب وہ دل ہی دل میں سوچ رہا تھا اور اس کی آنکھوں سے ہزاروں قطار آنسو جاری ہو گئے۔